बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दो बड़ी अहम खबरें मेरी समझ में नहीं आ रही कि मैं किसके ऊपर आपसे बात करूँ। थोड़ी थोड़ी वैसे तो दोनों पे करनी चाहिए। मुझे अब ये भी नहीं समझ आ रही कि ज़्यादा जो मुझे ये दोनों खबरें तप चढ़ाने वाली खबरें हैं, लेकिन मुझे अब ये नहीं समझ आ रही कि ज़्यादा तप किस पे होनी चाहिए। ये जो थूक लगाया गया, हमारे पंजाबी में थूक लगाना कहते हैं, किसी के साथ हाथ करना, फ्रॉड करना। इमरान खान साहब ने जो सर्टिफाइड सादक और अमीन थे, उन्होंने कौम के साथ अभी तो उनके जो थुक लगाया ना, उन्हें तोशा खाना का नाम तब्दील कर देना चाहिए, थुक खाना कर देना चाहिए। क्योंकि खान साहब ने जो थूक लगाया है इस कौम को, यार मेरे पास अल्फाज नहीं है। वो जो मुझे वो एक अंदर से उबाल चढ़ रहे हैं ना कि यार आपको कौम समझती रही और तासुर ये दिया जाता रहा कि आपसे बड़ा ईमानदार कोई नहीं। वैसे तो इस कौम की सारी हसरतें निकल जानी चाहिए, निकल जाएंगी आहिस्ता आहिस्ता। लोगों को पता चलना शुरू हो गया है कि इमरान खान साहब कितने बड़े फ्रॉड थे। इमरान खान साहब की शक्ल में पाकिस्तान के साथ कितना बड़ा फ्रॉड किया गया। तोशा खाना की थोड़ी सी तफसील आई शुरू हुई, थोड़ी सी तफसील, और आपको अंदाजा होगा कि सादक और अमीन सर किस लेवल का थुक लगा के गया है इस कौम को। आपको ज्यादा गुस्सा क्यों आता है जब मोहल्ले का चोर डाकू जो होता है, या जो इस तरह का जो करैक्टर का बंदा होता है, वो जब चोरी चकारी में पकड़ा जाता है तो आपको तवक्को होती है उससे, आपको अचंभा नहीं लगता, आपके लिए कोई सरप्राइज नहीं होता। ये आपको एक वो डिसीवनेस होती है ना कि धोखा। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपकी जेब पता चले कि छोटा भाई जेब कट के ले गया, या वो जो घर में पैसे रखे हुए थे वो जनाब आपके बेटे ने उठा लिए हैं और फिर मन भी नहीं रहा, तो आपको तकलीफ ज्यादा होती है। इसी तरह जिसके बारे में मिसाल के तौर के ऊपर अगर महल्ले का जो इमाम मस्जिद है वो कोई हीनियस क्राइम करता हुआ रंगे हाथों पकड़ा जाए, या रंगे, तो आपको जो एक वो होता है ना एहसास कि यार मैं तो इसको ये समझता था। जाहिर है कि वो जो इमाम मस्जिद के पीछे जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आप उसके किरदार की तसल्ली होती है ना, तो आप पढ़ रहे होते हैं, आपके वहमो गुमान में भी नहीं होता कि यार ये इस तरह का होगा। फिर इसीलिए हमें उस इमाम मस्जिद के ऊपर ये जो हमें बाज़ औक़ात खबरें सुनने को मिलती हैं, तो वो खबर हमारे लिए इसलिए होती है कि हमें वो उसकी तकलीफ ज़्यादा होती है कि यार ये हमें तो मतलब ये कि हमने तो सोचा भी नहीं होता कि ये इस किरदार का मालिक निकलेगा। तो इमरान खान साहब का भी वही हाल है कि हमें बताया गया कि यार ये तो कायदे आज़म सानी है। कायदे आज़म जो घर आने वालों को वो सरकारी वो होती थी ना, वो पल्ले से तो खैर वो पिला दिया करते होंगे, जो सरकारी खजाने से चाय वगैरह भी नहीं पूछते थे। वो कहते थे कि ये अपने घरों से क्यों नहीं चाय पी के आए, जो कैबिनेट मीटिंग होती थी, इस तरह की खबरें आती हैं। इमरान खान उस लेवल का आदमी है। इमरान खान जनाब वो जो घर आए में चाय नहीं पूछता, इसका मतलब वो करप्शन नहीं करता, उसके पास हराम का पैसा नहीं है। सर उसने हराम के पैसे की लड़ें लगा दी हैं। ये तोशा खाना की डिटेल आनी शुरू हुई है, और ये जब आप सुनते जाएंगे पढ़ते जाएंगे तो आपके होश उड़ते जाएंगे। दूसरी खबर है जो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं उसको शेयर करूं कि उस पर भी बड़ी तकलीफ है, कि एक है पाकिस्तान की सियासत को जड़ों से ला के रख दिया जिस शख्स ने, उसका नाम है जनरल फैज़ हमीद। और जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो अब ये फरमा रहे हैं कि मैं सियासत नहीं करनी, मैंने सियासत नहीं की, मैंने पाया ना आपको सियासत के अलावा कभी कुछ आया ही नहीं। हुआ ये कि 2 दिन पहले इन्होंने कोई अपने फार्म हाउस के ऊपर चकवाल में कोई वो तकरीब रखी हुई थी, लोग मिलने मुलने आ रहे थे, कोई इस्तकबालिया वगैरह इस तरह के जो अफसर होते हैं ना, जिन्होंने बादशाहतें की होती हैं, तो उनको सादा ज़िंदगी हजम नहीं होती। तो इसलिए वो बिल्कुल वो जो अगर आपने वाक़या सुना हो ना औरंगज़ेब का, उन्होंने बच्चे पढ़ाने शुरू कर दिए कैद में ना, जब वो शाहजहां ने तो उन्होंने बच्चे पढ़ाने शुरू कर दिए। तो उन्होंने ख्वाहिश पूछी थी ना उसके बेटे ने, औरंगज़ेब साहब, वो जो टोपियाँ बढ़ा के तो गुजारा किया करते थे इमरान खान साहब की तरह। खैर, तो उन्होंने कहा कि जी वो बच्चे पढ़ाने भेज दिएगा। उन्होंने कहा बुए सुल्तानी के मतलब जो बादशाहत की वो जो एक होती है ना आदत, वो नहीं जा रही कि बच्चे होते थे बादशाहत करांगे ना बुला के। वो कैद के दिनों की बात है, तारीखी वाला भी दे दिया मैंने। तो ये आदतें नहीं जाती। डीजी ISI थे और सारी उम्र जो है वो हुकूमतें की हुई हैं यूं लोगों को बिठा के। इमरान खान साहब के वो खुद को कहते थे कि गॉड फादर इमरान खान का, तो लिहाजा वो बुला के तकरीब 40-50 बंदे बिठा के तो भाई खुश हो रहे थे। वहां पर एक बंदे ने खड़े होकर कहा कि जी आप सियासत में आए, आप अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाते हो तो बड़ा अच्छा हो जाता, मुल्क का भला हो जाता, नहीं बने कोई बात नहीं, अब आप सियासत में आए और वो ओहदा हासिल करके दिखाएं जो आप हासिल नहीं कर सके।
تو ملک کا بھی فائدہ ہوگا, ہماری یونین کونسل کا بھی فائدہ ہوگا. وہ یوں یوں کر رہے ہیں آگے سے نا پائن خوش ہو کے. اب انصار باسی صاحب نے ان کو وہ والی ویڈیو جو ہے وہ بھیجی اور ان سے کہا کہ جی کہ آپ اس پر اپنا فیڈ بیک دیں کہ آپ کیا مطلب سیاست میں آ رہے ہیں. نہیں میں سیاست میں نہیں آ رہا. اور ان کے یہ تو لوگ کہہ رہے ہیں, یہ اسی طرح ہی کہتے ہیں, ویسے سیاست میں کیوں نہیں آ رہے. دیکھیں کہ سیاست میں تو 2 سال کی تو ویسے بھی پابندی ہوتی ہے ایک سرکاری ملازم کے اوپر ریٹائرمنٹ کے بعد سے. میں 2 سال کے بعد بھی نہیں آؤں گا سر. فراڈ بازی ہے, کیونکہ انہوں نے ہو سکتا ہے کہ سیاست اس طرح سے نہ کریں, لیکن جو کام یہ نوکری کے دوران کرتے رہے ہیں اس کام کو کہتے ہیں سازش. سیاست تو وہ ہوتی ہے نا جو آپ سر عام کرتے ہیں بیٹھ کے اور ایک ٹائٹل کے ساتھ, ایک ڈکلیریشن کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. پارٹی رجسٹر کروائی ہوتی ہے کہ پائن سیاست کرنی ہے اس ملک اور قوم کے لیے. وہ جو بھی نعرے نورے ہوتے ہیں لوگوں کے, تو ہمارا ویژن یہ ہے ملک کو, ہم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. لیکن جس کام کے لیے آپ انٹائٹلڈ نہ ہوں, آپ رجسٹرڈ پارٹی نہیں کروائی ہوئی اور نوکری کر رہے ہیں اور آئین کا حلف اٹھایا ہوا ہے کہ میں سیاست نہیں کروں گا, جب وہ آپ سیاست نہیں کر رہے ہوتے, جوڑ توڑ کر رہے ہوتے ہیں, تو پھر وہ ہوتی ہے سازش. تو یہ سازش ابھی بھی کر رہے ہیں اور انہوں نے سازش آگے بھی چل کے کرنی ہے اور یہ پکڑی جانی ہے. یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا رہا تھا, میں نے کل بھی فیض حمید صاحب کو متنبع کیا تھا کہ فیض حمید صاحب ہونو ماں نہیں رہی جڑی دودھ نہ روٹی دیندی سی, احتیاط سے چلنا پڑے گا. اور یہ خبریں بھی میں نے کل آپ کو بتائی تھی کہ ان کا استعفیٰ ان سے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے 27 نومبر کو ٹیلی فون کر کے استعفیٰ منگوایا تھا, کیونکہ جنرل باجوہ صاحب کو پتا تھا کہ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں وہ کیا کیا گل کھلاتے رہے ہیں, کون سی سازش کرتے رہے ہیں. اور باپ والی جو چھتر چھایا تھی جنرل فیض کے اوپر وہ جنرل باجوہ صاحب کی تھی, وہ اٹھ رہی تھی, لہٰذا ان کو پیچھے بچانے والا کوئی نہیں تھا. تو انہوں نے کہا کہ بھائی استعفیٰ دے دے ورنہ تیری خیر کوئی نہیں. کیونکہ انہوں نے جو کچھ کیا ہوا تھا, جو سازشیں انہوں نے کی ہیں, نہ ان کو ان کے ادارے نے چھوڑنا تھا, کیونکہ ادارے والوں کے خلاف بھی یہ سازشیں کرتے رہے, اور نہ ان کو چھوڑنا تھا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے یا سول گورنمنٹ نے. وہ تو ان کے خلاف درخواستیں لے کے گئے ہوئے ہیں. اور ویسے بھی یہ میں ذاتی طور پر اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو فیض حمید صاحب کو سیاست کہہ لیں یا سازش کہہ لیں, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں آتا, نہ انہوں نے کبھی کچھ کیا ہے. آپ نے کبھی سنا ہے کہ یہ کسی محاذ جنگ کے اوپر جناب یہ گئے تھے, ان کو گولی ان کو لگی, لیکن وہ والی گولی لگی جو حامد میر صاحب نے بتائی تھی. اور وہ ان بریگیڈیئر جو فاروق ہیں, وہ ان کے جو سسر ہیں, مجھے آج وہ ایک کیبنٹ کا ممبر ہے, وہ شخص جس نے مجھے یہ رپورٹ دی تھی کہ جو حامد میر صاحب ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس وقت وہ فیڈرل کیبنٹ کا ممبر ہے, وہ شخص جس نے مجھے یہ والی بات بتائی تھی. اور انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا کہ یہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق صاحب ہیں, یہ ان کے داماد ہیں. اور بریگیڈیئر فاروق بڑے لرنڈ, پڑھے لکھے, بڑے دلیر قسم کے افسر تھے. وہ اس کی تھی یعنی کہ فیض حمید صاحب کی جو بیگم ہے وہ کسی جرنیل تو گھٹ نہیں ہے, وہ بچ گئی ہونی ہے. تو وہ گولی میں جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ فیض حمید صاحب کا بطور جرنیل سپاہی کوئی کارنامہ کبھی آپ نے سنا کہ فلاں محاذ کے اوپر انہوں نے فلاں کارنامہ سر انجام دیا؟ ان کے کون سے کارنامے ہم تک پہنچے ہیں؟ شوکت صدیقی صاحب کو, جسٹس شوکت صدیقی صاحب کو ڈرانا, دمکانا, ان سے استعفیٰ لینا, ان کے خلاف جو ہے وہ سازش کر کے ان کو نوکری سے نکلوانا. نوکری سے مطلب ہے کہ بینچ سے باہر نکلوانا, ٹھیک ہے جی. اور پھر کس لیے کہ ایک اور سازش میں وہ ان کے شریک نہیں تھے. وہ سازش کیا تھی؟ وہ سازش تھی 2 سال کی محنت. اور 2 سال کی محنت کیا تھی؟ وہ بھی سازش تھی. کس طرح وہ داڑھی والے صاحب جو تھے جج کے پاس جاتے تھے, وہ احتساب جج کے پاس منہ چھپا کے, وہ رپورٹر پیچھے دوڑتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ ISI کے کوئی افسر ہے, اور یہ بطور DGC کس طرح کی سازشیں کرتے رہے ہیں. اور انہوں نے پناما سے پھر وہ کیا کہتے ہیں دوسرا ہنگامہ, پھر وہ جو گولی لگی ابصار عالم صاحب کو, وہ کہانیاں بھی کھلنی ہیں, اور بھی بڑے کام ہیں. تو آپ کے ذہن میں جب فیض حمید صاحب کا نام آتا ہے تو پھر ساتھ ہی سازشوں کے تذکرے شروع ہو جائیں گے آپ کے دماغ میں. کوئی نہ کوئی آپ کو آپ کے کان میں بتائے گا کہ میں نے یہ واقعہ بھی سنا ہوا ہے, فیض حمید صاحب نے یہ والا بھی حرکت کی تھی, وہ والی بھی حرکت کی تھی. جو آخری واردات ان کی پکڑی گئی وہ یہ حالیہ دنوں میں انہوں نے کی,
اور جس کا اعزاز سید صاحب نے ذکر کیا ہے کہ سعودی عرب کا پاکستان کی سیاست، پاکستان کی ریاست کے اوپر ایک خاص اثر و رسوخ ہے، جس طرح انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں ہے نا امریکہ کا پاکستان کا، کہ آپ کو یاد ہو حمید گل صاحب نے کہا تھا کہ امریکہ کی مرضی کے بغیر یہاں پہ آرمی چیف کوئی نہیں بن سکتا. وہ مرضی نہیں ہوتی، وہ سر وہ پھر ایک اور چیز ہے. میں اس پہ ہمارا یہ والا سبجیکٹ نہیں ہے، لیکن آپ کو تال میل پوری دنیا کے ساتھ ملا کے چلنا پڑتا ہے. آپ خلا میں زندہ نہیں ہیں، نہ خلا میں آپ رہ سکتے ہیں. تو اسی طرح سعودی عرب کا بھی کوئی نہ کوئی رول ہے پاکستان کی اسٹریٹجک جو پالیسیز ہوتی ہیں ان میں. تو انہوں نے وہ ایک رپورٹ بھجوائی کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ایک خاص اسکول آف تھاٹ کے، یعنی کہ وہ اہل تشیع ہیں، حالانکہ وہ اہل تشیع نہیں ہیں، جھوٹ بولیا. تو وہ رپورٹ جو ہے وہ قمر جاوید باجوہ صاحب تک اگر آئی ہے تو عاصم منیر صاحب کے پاس بھی آئی ہوگی. عاصم منیر صاحب نے ان کے ساتھ وہی سلوک کرنا تھا، بلکہ ہو سکتا ہے زیادہ برا کرنا ہو جو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے جنرل رضوان کے ساتھ کیا تھا. جنرل رضوان کون ہے؟ جنرل رضوان اس وقت کے ڈی جی آئی ایس ہی تھے جب جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ چیف آف آرمی سٹاف بن رہے تھے. اور انہوں نے یہ جو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر تھے جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب، ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے کہا تھا یہ تو قادیانی ہے، اس طرح کا الزام لگا تھا. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے پھر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے جو پہلا مشن کیا تھا، جو مارکا کیا تھا، وہ یہ کیا تھا، عمرہ کیا، ادھر میلاد وغیرہ کروائے گھر میں. علماء دین جو ہیں پاکستان کے مشہور وہ ان کو بلا کے تو وہ محفل دعا شعا کروائی. وہ ایک طرح سے سرٹیفکیٹ تھا کہ قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہیں وہ مسلمان ہیں. تو پھر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے، عاصم سلیم صاحب نے معافی مانگ لی، اور رضوان جو اختر صاحب ہیں جو تھے جنرل رضوان، ان کو پھر انہوں نے کہا کہ چل بھی کاکا بوریا بستر لپیٹ. تو ان کا صرف اتنا سا تھا، اتنا سا. اور فیض حمید صاحب نے تو کسی کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا ہوا، تو لہٰذا جنرل فیض صاحب نے سازشوں کے علاوہ اور کچھ نہیں کیا، اور اب بھی وہ سازشیں ہی کریں گے. اور سازش نمبر 1 جو انہوں نے کرنی ہے وہ جہاں پر بیٹھ کے ادارے میں بیٹھ کے جس کے خلاف کر رہے تھے اس کا نام تھا عاصم منیر کہ آرمی چیف نہ لگے. تو اب ادارے سے نکل کے سیاست کے نام کے اوپر عمران خان کے ذریعے، پہلے بھی عمران خان صاحب کے ذریعے ہی بہت کچھ کر رہے تھے، تو اب بھی عمران خان کے ذریعے ہی انہوں نے یہ سازشیں کرنی ہے. ٹائم زیادہ ہو رہا ہے سر، توشہ خانہ، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. یہ تفصیل آئی ہے، یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے، اپنے تارڑ صاحب، اپنے جو عطا تارڑ صاحب انہوں نے دی ہیں، اور ہوش ربا ہے کہ عمران صادق اور امین وہ فرماتے ہیں کہ جی ان کو آیا بلغاری ساگا، دا بلغاری ساگا انہوں نے لکھا ہے. یہ ایک نیکلس ہے، ایک پیئر آف ایئر رنگز ہیں، بندے ہیں، ایک بریسلیٹ ہے، ایک وہ انگوٹھی. اور یہ کسی جو ہے نا جی عمران خان صاحب اور ان کی بیگم کو 2021 میں ایک دوست ملک نے ان کو تحفہ دیا. اس کی قیمت جو ہے وہ 1.13 بلین، 1 ارب 13 کروڑ روپے اس کی جو ہے نا ایسٹیمیٹڈ ویلیو وہ ہے 58,59,000. اور بھائی نے جی جمع کرائی ہے وہ ہے 29,14,500، یہ انہوں نے جمع کروایا. اور یہ اگر آپ تصویر دیکھ رہے ہیں تو آپ دیکھیے کتنی خوبصورت چیز ہے. گراف کا ایک سیٹ ہے، 2020 میں ان کو ایک دوست ملک نے تحفہ دیا، ایک نیکلس، ایک پیئر آف ایئر رنگز، ایک بریسلیٹ اور ایک انگوٹھی. اچھا جی، اب اس کی جو قیمت ہے وہ $15 ملین ہے، جو پاکستانی روپیوں میں بنتی ہے 3 ارب 38 کروڑ روپے. اور جو اسیسمنٹ لگائی انہوں نے وہ لگائی جناب 18,92,000. ٹھیک ہے جی. اور جو انہوں نے جمع کروائے پیسے وہ 9,31,000 روپے. آپ حساب لگائیں کہ تقریباً 3.5 ارب، یعنی کہ 3 ارب 38 کروڑ. اور وہ جمع کروا کتنے کے لیے ہے؟ یعنی کہ چوراں دے کپڑے ڈانگا دے گز، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا، مال مفت دل بے رحم. اور یہ ہے صادق اور امین، 9 لاکھ روپیہ جمع کرا کے بھائن گھر لے گئے. اور انگوٹھی خالی، یہ جو انگوٹھی آپ کو نظر آ رہی گراف کی، یہ ہے جناب علی $9,85,000 کی. ٹھیک ہے جی. باقی آ جائیں ٹریفیگلو، اس طرح کر کے یہ پروناؤنسیشن کا مسئلہ ہو سکتا ہے. ایک لاکٹ ہے ود چین، ایک پیئر آف ایئر ٹاپس ہے کانوں میں، بریسلیٹس ہیں، اور 2 انگوٹھیاں ہیں. اب اس کا جو انہوں نے حساب لگایا، جو ایسٹیمیٹڈ ویلیو جو ہے اس کی وہ ہے 450 ملین، یعنی کہ 4.5 کروڑ روپے.
यानी कि 4 अरब 50 करोड़ रुपए। ठीक है जी। अब इसको इन्होंने जो जमा करवाए पैसे इसके 5,44,700 रुपए। तो ये जनाब इमरान खान साहब की सादक और अमीनी ये खुल के सामने आ गई। आपको याद होगा कि जब वो एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने ये तोशा खाना के बारे में पहले तो वो जो होता है ना कमीशन, इंफॉर्मेशन कमीशन, कमिश्नर जो है उसको खत दिया या दरख्वास्त लिखी कि हमें ये तहाइफ जो है वो बताए जाए, इनकार कर दिया गया। वो हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की हुकूमत ने जवाब दिया, वही जो जवाब जो था ना पिछली हुकूमतें दिया करती थी। पिछली हुकूमतें तो चोरों डाकुओं की थी ना, इमरान खान साहब तो सर्टिफाइड सादक और अमीन है, तो इनका जवाब सेम था। ये तहाइफ चूंकि हमें दोस्त ममालिक ने दिए हुए हैं और वो नहीं चाहते कि उनकी जो है ये नुमाइश की जाए, क्योंकि उनको वो एम्बैरसमेंट से बचाना है। सॉरी, उन्होंने आपको कोई इस तरह की चीज़ थी जो बहुत प्राइवेट इस्तेमाल हो सकती है, मतलब कोई आपको उन्होंने कोई ज़ेरे जामा जो इस्तेमाल होते हैं कपड़े कुपड़े वो दिए थे। क्या दिया था आपको? कौन सी ऐसी चीज़ थी जो तोहफे में दी जो बताने में शर्मिंदगी है? और अगर आप बताई जाएगी तो वो जनाब जो रॉयल फैमिलीज हैं या जो दोस्त ममालिक के सरबराहान हैं वो उनको शर्मिंदगी होगी। कोई इतनी थर्ड क्लास चीज़ दी थी उन्होंने? कोई अखलाक से गिरी हुई चीज़ दी थी उन्होंने? नहीं सर, क्योंकि इस तरह की कोई चीज़ नहीं दी थी। असल में नीयत खोटी अपनी थी। असल में चोरियां हमने खुद की हुई थी। खान साहब ने, हमसे मुराद है खान साहब ने, उनका दो तोहफे देने वाले ममालिक का, उनके सरबराहान ममलकत का कोई कसूर नहीं था। चोर हमारे अंदर बैठा हुआ था और चोर जो है वो आपके सामने आ गया कि अरबों रुपए की चीज कौड़ियों के भाव इमरान खान से आप ले रहे हैं और फिर कह रहे हैं मेरी जाती घड़ी। यार शर्म नहीं आती ये वाली बात करते हुए? लेकिन क्या किया जाए कि खून बोलता है। मैं इससे ज्यादा और कुछ नहीं कहूंगा। तो हमें ये तवक्को थी और जो हमें ज्यादा तकलीफ है वो ये थी कि हमें ये बेचा गया इमरान खान साहब का सौदा कि इससे बड़ा सादक और अमीन कोई नहीं। आज तक जो आपके ऊपर हुकूमत करते रहे हैं लोग, वो चोर थे, डाकू थे, लुटेरे थे। उन्होंने सारा पैसा लूट के बैरून मुल्क अपना वो ट्रांसफ़र किया। उनकी जायदादें जितनी हैं वो सारी की सारी आपका पैसा लूट के बनाई गई हैं। ओके, कौन है जी इमरान खान? ये कौन है? ये सर इसको तो भूख ही नहीं है। ये तो साइन करता है बल्ले के ऊपर, वो 60 लाख का बल्ला भी बिक जाता है। ये साइन करता है शर्ट के ऊपर, वो करोड़ रुपए की बिक जाती है। और पायन इसका सादा सा जवाब है कि वो जो साइन करके देता है चीज़ और वो करोड़ रुपए में बिक जाती है, वो करोड़ रुपया किसके पास जाता है? किसी गरीब के पास जाता है? नहीं, सारे अधिकार ही आता है। अच्छा, इसके बारे में इमरान खान साहब के बारे में एक और बड़ी हमें जो है वो धोखे में रखा गया कि जी कि ये तो लोगों के ऊपर पैसा लगाता है। सर शौकत खानम जो है वो बिजनेस वेंचर है इमरान खान साहब का। ये लोगों से अरबों रुपए हर साल इकट्ठा करते हैं और उस पर अपनी तनख्वाहें इनकी चेक करें, इनकी बहन की, जिनके जनाब फैक्ट्रियों की फैक्ट्रियां, बिल्डिंगों की बिल्डिंगें अमेरिका में जायदादें बनी हुई हैं। कहाँ से बनी हैं? सर शौकत खानम से बनी है। शौकत खानम लेबॉर्ट्री से बनी है और लेबॉर्ट्री जो है वो बाटा रेट है। सर वो क्या है नाम है जी ये वाले जो आगा खान लेबॉर्ट्री से कम रेट नहीं है इनका किसी भी टेस्ट का। पाकिस्तान में आगा खान और शौकत खानम, इससे ज्यादा कोई महंगी लेबॉर्ट्री नहीं है। और काम की है, हम तो खुदाई खिदमतगार हैं। सर ये बिजनेस है इनके, लुटमार मचाई हुई है इन्होंने और ये धोखा दिया हुआ है कि हम जो है वो पब्लिक सर्विस कर रहे हैं, हम जो है वो फलाह बहबूद का काम कर रहे हैं। झूठ है। ये मशीनों के साथ इतनी जो है वो बिल्डिंगें नहीं बन सकती और यही इन्होंने यहाँ पे भी किया। और इनके जो हम दर्द हैं वो कहते हैं कि जी घड़ी चोरी की थी ना। सर चोरी लख दीवी तक कख दीवी। इमरान खान साहब को नलायकी उनकी ये है कि वो कोई बड़ा मेगा प्रोजेक्ट पाकिस्तान में शुरू नहीं कर सके। अगर उनके नसीब में कोई मेगा प्रोजेक्ट होता तो उतनी बड़ी करप्शन करते। और सर जो घड़ियों में अरबों रुपए खा गया, अरबों रुपए, वो मेगा प्रोजेक्ट अगर उनकी किस्मत में लिखा होता, वो तो नलायकी की वजह से नहीं था, वो तो कैपेसिटी नहीं थी उनकी। अगर कोई मेगा प्रोजेक्ट लिखा होता तो सर वो खुद हिसाब लगाएं, जो घड़ी में अरबों रुपए खा गया वो मेगा प्रोजेक्ट में, सर वो क्या करता पाकिस्तान के साथ। तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि कोई मेगा प्रोजेक्ट नहीं लगा, क्योंकि इन्होंने कोई डैम बनाया होता सर वो डैम दूसरे महीने टूट जाना सी, क्योंकि इन्होंने सारी जो है वो करप्शन में पैसे खा जाने थे। तो कौम को ये सादक और अमीन जो है इसके खुलते हुए भेद मुबारक हो। सर सस्ते पे जान छूट गई। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।